बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका मेजबान साजिद गुंदल। आज 26 अगस्त है साल 2021। वजीर आजम इमरान खान छा गए, नवाज शरीफ रुसवा हो गया है। लंदन से एक बड़ी खबर है, उस पर हम बात करेंगे। जहांगीर तरीन ग्रुप को भी बड़ा झटका लगा है। वजीर आजम ने दौरा लाहौर के अंदर बाजी को पलट दिया है। इकरार उल हसन और यासर शामी की भी शामत आ गई है। उनके खिलाफ एक दरखास्त दायर की गई है। तीनों खबरों पर डिटेल के साथ आज वीडियो में बात करेंगे। लेकिन मैं सबसे पहले आपको बता दूं कि आज कन्वेंशन सेंटर इस्लामाबाद के अंदर एक आम तकरीब हो रही है, जहां पर वजीर आजम इमरान खान हुकूमत की 3 साल जो कारकर्दगी है वो अवाम के सामने रखेंगे। तो उसके अंदर चूंकि डिजिटल मीडिया विंग की तरफ से हमें इनवाइट किया गया है, यूट्यूबर्स और सोशल मीडिया जो एक्टिविस्ट हैं उनको भी, तो आज उस कॉन्फ्रेंस के अंदर हम शरीक होंगे और हुकूमत जिस तरीके से अपनी कारकर्दगी सामने रखेगी इंशाल्लाह उस पर डिटेल के साथ अगली वीडियो के अंदर हम जिक्र करेंगे। लेकिन इस वक्त जो है आपने देखा कि मीनार पाकिस्तान का जो सानिया हुआ और वहां पर एक टिकटॉकर आयशा अकरम रैम्बो, एक बाकायदा उन्होंने लड़कों को बुलाया और जो एक नाखुशगवार वाकया रूनमा हुआ है, उसके बाद हुकूमती जो एजेंसीज हैं वो भी मुतारक हुई। हुकूमत पंजाब जो है वो मुतारक हुई। मीडिया के अंदर इस हवाले से बहुत हाइप क्रिएट हुई। तो अब वो तमाम जो इन्वेस्टिगेशन और तहकीकात हैं वो गुज़श्ता रोज वजीर आजम इमरान खान के सामने रखी गई। ऑलरेडी कुछ पुलिस के एहलकार जिन्होंने गफलत का मुजाहरा किया उनके खिलाफ तो कार्रवाई का आगाज कर दिया गया है। लेकिन उन्हीं दिनों के अंदर जो इकरार उल हसन और यासर शामी है उन्होंने भी कुछ गुफ्तगू की और खवातीन के हवाले से बात की, बच्चियों के हवाले से बात की। उस हवाले से एक दरखास्त दायर की गई है। लेकिन इसके साथ ही मैं आपको बता दूं कि इस वक्त जो है वो एक आम वहां पर एडिशनल सेशन जज हैं एजाज गोंदल, उनकी अदालत के अंदर एक तो जो आयशा अकरम है जो नर्स है उसके खिलाफ भी दरखास्त दायर की गई है और उसके हवाले से कि ये जानबूझकर आए थे, रैम्बो उसका साथी, उनके खिलाफ भी मुकदमा दर्ज करने की इस्तदा की गई है। पहले इन तमाम लोगों ने जो वहां पर मुदई हैं तौसीफ, वो गए शाहदरा थाना के अंदर, वहां पर उनकी सुनवाई नहीं हुई। तो अब वो 22 ज़ाब्ता फौजदारी के तहत उन्होंने ये दरखास्त दायर की है। दूसरी तरफ एक नोटिस भेजा गया है हॉस्पिटल जो PIC है वहां पर कि ये एक नर्स है और ये टिक टाक बना रही है। हालांकि सरकारी मुलाजम होते हुए इस तरह के जो ओछे हथकंडे हैं, इस तरह की जो एक्टिविटीज हैं वो नहीं होनी चाहिए। आप इनको हटाएं वरना इनके खिलाफ कानूनी कार्रवाई का हम हक रखते हैं। अब ये तो एक लीगल ओपिनियन है। लेकिन इसके साथ ही जो इकरार उल हसन है और यासर शामी, उनके खिलाफ भी शाहदरा थाना के अंदर एक मुकदमे के अंदराज की दरखास्त दी गई है। और ये दरखास्त जो है मुनीब तारक एडवोकेट की तरफ से दी गई है। और शाहदरा थाना के अंदर ये कहा गया है कि इकरार उल हसन ने ये जो बात की है कि शुक्र है मेरी बेटी नहीं है, अल्लाह ताला बेटियां ना दे, इस तरह की जो बात की है ये हमारी बेटियों की तस्दीक की गई है, इसके खिलाफ मुकदमा दर्ज होना चाहिए। और अदालत जो है उसने जवाब भी तलब किया है, एक नोटिस जारी कर दिया गया है। एक तो शाहदरा जो पुलिस है उन्होंने चूंकि मुकदमा दर्ज नहीं किया, दरखास्त दायर की गई है, तो उसके खिलाफ 22 ज़ाब्ता फौजदारी की दफा के तहत इंदराज मुकदमा की दरखास्त एडिशनल सेशन जज लाहौर एजाज गोंदल की अदालत के अंदर ये दरखास्त दायर की गई है, जिसके अंदर इस्तदा की गई है कि यासर शामी और ये जो इकरार उल हसन है इन्होंने मुल्क को बदनाम किया है। एक टिकटॉकर जो खुद से वहां पर आई और ये नाखुशगवार वाकया हुआ, लेकिन इसकी आड़ लेकर पूरे मुल्क पाकिस्तान को बदनाम किया गया कि जैसे यहाँ पर औरतें महफूज नहीं है, यहाँ ह्यूमन राइट्स नहीं है, यहाँ पर जमहूरी रवायात नहीं है। तो ये चीजें जो है इनके खिलाफ मुकदमा दर्ज होना चाहिए। और बेटी के हवाले से जो इन्होंने बात की है, तो अब नोटिस जारी कर दिए हैं एडिशनल सेशन जज की अदालत ने SHO को और मुतलका जो थाना होता है उसको, और साथ ही ये जो यासर शामी है और इकरार उल हसन को कि वो असालतन या वकालतन इसका जवाब 30 अगस्त तक देने के पाबंद है, ये अदालत ने हुक्म दिया है। इसके साथ एक और बड़ी आम खबर है और उसका जो ताल्लुक है वो हमने जैसे जिक्र किया है वो है वजीर आजम के दौरे बरतानिया के साथ। लेकिन पहले आपके सामने मैं एक और खबर रखूं और वो ये कि वजीर आजम ने गुज़श्ता रोज लाहौर का एक दौरा किया। हमने देखा वहां पर जो नजीर चौहान है जो बड़े उस वक्त PT जो जहांगीर तरीन ग्रुप था उसके अंदर एक्टिव थे, वो वजीर आजम से मिले, उन्होंने माफी मांगी और उन्होंने खुद इसका इकरार किया कि मैंने माफी की। वजीर आजम ने मुझे सरजनश की, मुझे डांट डपट की और उसके बाद उन्होंने कहा कि अब आप बल्दियाती इंतखाबात पर जोर दें और तैयारियां करें, कोई बात नहीं, गलती हो जाती है। लेकिन इसके साथ उन्होंने एक और दावा भी किया है और इसके अलावा भी फयाज हसन चौहान और दीगर लोगों को टास्क दिया गया है कि आप जो लोग जहांगीर तरीन ग्रुप के अंदर दाखिल हुए हैं उनको PTI के अंदर प्रॉपर वापस लेकर आएं
ان کو معاف کر دیا جائے گا، لیکن کسی بھی طرح اگر گروپنگ کی جائے گی اور کسی بھی موقع پر جو ہے ان کو پارٹی سے نکالا جا سکتا ہے۔ اب اس کے اندر جو ہے وہ نذیر چوہان کو بھی یہ ٹاسک چند دن پہلے جو پنجاب حکومت ہے اس کے عام لوگوں نے دیا ہوا تھا کہ آپ نے تو معافی تلافی کروانی ہے، لیکن اس کے ساتھ ہی جو دیگر ساتھی ہیں ان کو بھی لے کر آئے۔ تو اب نذیر چوہان نے گزشتہ روز یہ دعویٰ کیا ہے کہ جہانگیر ترین گروپ کے 11 اراکین جلد علیحدگی اختیار کریں گے، ان کی بات ان سے ہو گئی ہے اور وہ علیحدگی اختیار کر کے وہ پراپر جو ہے وہ پی ٹی آئی کے اندر شامل ہوں گے، اور وزیر اعلیٰ پنجاب سے میں ان کی ملاقات بھی کرواؤں گا، اور وزیر اعظم نے جو مجھے بلدیاتی انتخابات پر فوکس کرنے کے حوالے سے کہا ہے میں ان کا شکریہ ادا کرتا ہوں۔ اب ایک بڑی خبر ہے اور اس کا تعلق ہے برطانیہ سے۔ آج کل لندن جو ہے وہ خبروں کا گڑھ بنا ہوا ہے، آپ کو علم ہے، وہاں سے کبھی شادی کی خبر آ رہی ہے، کبھی جو شیان علی ہے اس نے نواز شریف اور پورا ٹبر جو اشتہاری ہے اس کو آگے لگایا ہوا ہے کہ یہ جو لوٹر ہیں ان کو یہاں سے نکالا جائے۔ لیکن اس کے ساتھ ہی وزیر اعظم عمران خان کا ایک دورہ برطانیہ وہ شیڈول ہو رہا ہے اور یہ تیاریاں مکمل ہو گئی ہیں، تقریباً اکتوبر کے شروع میں یا نومبر کے شروع میں یا اکتوبر جو ہے بلکہ اس کے اندر یہ دورہ ہونے جا رہا ہے آئندہ 2 مہینے کے اندر، اور اس کے اندر جو تیاریاں ہیں وہ بڑی دلچسپ ہیں۔ جو لندن سے ذرائع بتا رہے ہیں انہوں نے بتایا کہ ایک تو جس طریقے سے وزیر اعظم نے امریکہ کے اندر خطاب کیا، یہاں برطانیہ کے اندر ایک بڑا جو حال ہے وہ اس کا ارینج کیا جائے گا، اور پاکستانی کثیر تعداد کے اندر، ہزاروں کی تعداد کے اندر اس میں آئیں گے اور وزیر اعظم خطاب کریں گے۔ اس کے ساتھ جو ہے جو اوورسیز پاکستانی ہیں ان کو ووٹ کا حق دینا، بزنس کمیونٹیز کو وہ ملیں گے، اور خاص طور پر یہ جو بغوڑے اشتہاری لندن پہنچے ہوئے ہیں اور برطانیہ کو کئی مرتبہ چونکہ عالمی فورم پر وزیر اعظم عمران خان یہ مسئلہ اٹھا چکے ہیں کہ تھرڈ ورلڈ کنٹری سے جو چور ڈاکو لٹیرے حکمران ہوتے ہیں ان کو آپ جو ہے وہ نوازتے ہیں، منی لانڈرنگ کر کے وہ پیسہ یہاں پر منتقل کرتے ہیں، تو ان کو یہاں سے آپ کو نکالنا ہوگا۔ اس حوالے سے جو وزیر اعظم برطانیہ ہے ان سے وزیر اعظم عمران خان وہ گفتگو کرنے جا رہے ہیں۔ یہ معاملات جو ہے وہ حکومت دیر ہے، حکومت کے جو معاملات ہیں وہ آپس کے اندر ہوں گے۔ اب یہاں پر اس وجہ سے ایک طرف آپ دیکھ رہے ہیں کہ پارلیمنٹ جو برطانیہ کی ہے اس نے ویب سائٹ پر شیان علی کے جو سگنیچرز والی پٹیشن ہے وہ لگائی ہوئی ہے، اور وہ بھی ہزاروں کی تعداد کے اندر پاکستانی کمیونٹی کر رہی ہے۔ جو ہی وزیر اعظم عمران خان کا جو دورہ ہے اس کی ڈیٹ آئے گی تو اس سے قبل ہی یہ 1 لاکھ سے زیادہ تعداد تو ہو چکی ہوگی، تو برطانوی پارلیمنٹ کے اندر اس حوالے سے بحث ہوگی، اور اس کے ساتھ ہی انہی دنوں کے اندر جب پاکستانی کمیونٹی آلریڈی یہ اسحاق ڈار، نواز شریف، حسن حسین نواز، شہباز شریف کی فیملی اور ان کے خلاف متحرک ہیں اور روز ڈسکشن ہو رہی ہے، اس ماحول کے اندر جو ہے وہ وزیر اعظم عمران خان کا دورہ ہوگا، جو حکومتی سطح پر ان معاملات پر بات کی جائے گی، تو نواز شریف اور ان کے خاندان کو اگرچہ برطانیہ جو ہے وہ اپنی کریڈیبلٹی خراب نہیں کرتا، یعنی جتنے بڑے چور ڈاکو ہیں اگر وہ ایک بڑے ڈاکو کو دے دے گا تو اس کا مطلب ہے اس کی کریڈیبلٹی تو خراب ہو جائے گی۔ آئندہ لوٹنے والے جو اپنے اپنے ملکوں کے اندر دولت لوٹتے ہیں وہ وہاں پر نہیں لے جائیں گے، وہاں پر قانون بھی انہوں نے بنا دیے ہیں، لیکن پھر بھی یہ جو بڑے لوگ ہیں ان کے حوالے سے وہ شاید اپلائی نہیں کرنا چاہتے۔ لیکن یہ ضرور ہے کہ ایک طرف باہر ان کے گھروں کے سامنے مظاہرے جہاں سے نکلتے ہیں چور چور کی آواز آتی ہے، پھر جو پٹیشن ہے وہ پارلیمنٹ کے اندر اس پر بحث کی جائے گی، اور اس کے ساتھ ہی وزیر اعظم عمران خان کا یہ انتہائی عام جو دورہ ہے یہ نواز شریف کی ایک نئی جو رسوائی ہے اس کی تحریک کا بھی آغاز ہے، یعنی ایک تو برطانیہ کے ساتھ تعلقات ہوں گے، اس حوالے سے جو شریف خاندان اور پورا اشتہاری ٹبر وہاں پر موجود ہے ان کی پریشانیوں کے اندر مزید اضافہ ہو چکا ہے، اور وہ اپنی جو کاؤنٹر آپ دیکھ رہے ہیں گلو بٹوں کی جو تیاری ہو رہی ہے وہ کی جا رہی ہے۔ وزیر اعظم کا جو پروگرام ہے وہ اگر خراب کیا جاتا ہے اس حوالے سے بھی پوری پلاننگ جو ہے وہ وہاں کے جو لوگ ہیں حکومتی آفیشلز ہیں وہ اس کو حتمی شکل دے رہے ہیں۔ پی ٹی آئی کی جو تنظیم ہے اوورسیز برطانیہ کی وہ اس حوالے سے بڑی متحرک ہے۔ تو وزیر اعظم عمران خان ایک طرف کہتے تھے کہ امریکہ سے کال نہیں آئی، تو آپ دیکھ لیجئے امریکہ سے کال نہیں آئی، لیکن رشیا کا پریزیڈنٹ بات کر رہا ہے اور دورہ پاکستان بھی متوقع ہے، چائنا کا جو پریزیڈنٹ ہے وہ بات کر رہا ہے، پرائم منسٹر بات کر رہا ہے۔ اس کے ساتھ ہی ہم دیکھ رہے ہیں کہ ناروے، ڈنمارک سے لے کر برطانیہ اور بڑے بڑے جو ممالک ہیں وہ اس وقت پاکستان جو ہے اس کی اہمیت میں اضافہ ہوا ہے۔ پاکستان جو ہے اس کی جو خارجہ پالیسی ہے وہ تو ہم نیکسٹ ویڈیو کے اندر اس کی کامیابی پر بات کریں گے، لیکن اس وقت
इस पूरे खिते का जो सबसे आम मुल्क है, जिसको कोई भी निगलेक्ट नहीं कर सकता, वो है पाकिस्तान। तो ये एक तरफ वजीर आजम अपने खारजा महाज पर छा गए और दूसरी तरफ नवाज शरीफ जो है वो लंदन के अंदर मजीद रुसवा होने जा रहे हैं। हतमी तैयारियां हो रही हैं और ये एक बहुत बड़ी, जो आप समझें कि एक बंदा होता है ढीठ, यानी इखलाकी जवाब जब खत्म हो जाते हैं तो जहां निकलता है ऐसी बात होती है, तो वो वैसे ढीठ रहे तो और बात है, वीजा एक्सटेंड नहीं हुआ अभी तक, इसके बावजूद अपीलें की जा रही हैं, लेकिन जो इखलाकी जवाब है वो पहले ही नवाज शरीफ और जो शरीफ खानदान का इश्तिहारी टोला है वो खो चुका है, और मजीद उनकी जो क्रेडिबिलिटी रही से कसर है वो भी आइंदा चंद महीनों के अंदर निकलने जा रही है। वजीर आजम का दौरा बरतानिया इंतहाई अहमियत का अमल होगा और एक बड़ा हजारों की तादाद के अंदर जब पाकिस्तानी कम्युनिटी जमा होगी और ये चोर डाकू लुटेरे वहां पर जिस तरीके से छुपे हुए हैं, आप खुद अंदाजा कीजिए कि वो किस तरह का माहौल पैदा होने जा रहा है। अपने मेजबान साजिद गुंदल को नेक्स्ट वीडियो तक के लिए इजाजत दीजिए। अल्लाह हाफिज।